बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेहंदी का नाम लेते ही ईद या शादी जैसे खुशी के लम्हात का तस्वुर जहन में आता है। मेहंदी के बगैर खुशी का हर एक त्योहार अधूरा लगता है। सदियों से मेहंदी न सिर्फ आराइशो ज़ेबाइश के लिए इस्तेमाल की जा रही है, बल्कि दुनिया के बहुत से हिस्सों में इसे मुख्तलिफ अमराज के इलाज के लिए भी इस्तेमाल किया जा रहा है। मोहतरम नाजरीन, आज के इस वीडियो में मेहंदी की अहमियत और अफादियत के बारे में बताया जा रहा है। इस वीडियो में बताया जाएगा कि खुशी के मौके पर हाथों में मेहंदी लगाना कैसा अमल है और मेहंदी लगाने के क्या इस्लामी तरीके हैं, और इस हवाले से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़वाज मुताहरात को किस तरह से मेहंदी लगाने का हुक्म फरमाया, कुंवारी लड़कियां किस तरह से मेहंदी लगाएं और शादीशुदा औरतों के लिए क्या हुक्म है, किस तरीके से मेहंदी का इस्तेमाल करना अफजल है और क्या मर्द हजरात भी मेहंदी लगा सकते हैं। इन तमाम सवालात के जवाब इस वीडियो में फराहम किए जाएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मोहतरम ख़वातीन और हजरात, औरतों के लिए मेहंदी लगाने का क्या हुक्म है, इस बारे में जानने से पहले ये जान लीजिए कि क्या मर्द हजरात अपने हाथों या पैरों या जिस्म के दूसरे किसी हिस्से पर मेहंदी लगा सकते हैं या नहीं। जान लीजिए कि मेहंदी सिर्फ ख़वातीन की जीनत है, और ऐसी जीनत जो ख़वातीन के लिए हो उसके इस्तेमाल से मर्दों को मना किया गया है। फतह अल बारी में हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, मर्दों को हाथ और पांव रंगने की मुमानियत है, यानी मेहंदी लगाना मर्दों के लिए मना है। अलबत्ता बतौर दवा मेहंदी का इस्तेमाल किया जा सकता है, और दवा से मुराद ये है कि आग से या गर्मी से हाथ और पांव पर छाले पड़ जाएं तो इन जख्मों पर मेहंदी लगाने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन बतौर फैशन और जीनत के अपने हाथ और पांव रंगना दुरुस्त अमल नहीं है। लिहाजा साबित हुआ कि शादी ब्याह और ईद या किसी दूसरे खुशी के मौके पर मर्दों के लिए मेहंदी लगाना दुरुस्त अमल नहीं है और उन्हें ये अमल करने से मना किया गया है। अलबत्ता ख़वातीन के लिए मेहंदी लगाना, चाहे ईद का मौका हो, शादी ब्याह का मौका हो या खुशी का कोई और मौका हो, ये बिल्कुल दुरुस्त और जायज अमल है। यानी ख़वातीन खुशी और मसरत के मौके पर अपनी जीनत और ज़ेबाइश के लिए हाथों और पैरों पर मेहंदी लगा सकती हैं, लेकिन ख़वातीन के लिए मेहंदी लगाने की शराइत भी जान लीजिए कि ख़वातीन के लिए मेहंदी लगाने का अमल गैर मर्दों के लिए नहीं होना चाहिए, बल्कि इसे मसनून समझकर करना चाहिए। जामे तिर्मिज़ी की एक रिवायत में हजरत अमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, मर्द की बेहतरीन खुशबू वो है जिससे महक फैले और उसका रंग छुपा रहे, जबकि औरतों की बेहतरीन खुशबू वो है जिसका रंग जाहिर हो लेकिन खुशबू छुपी रहे। इसी तरह से एक दूसरी रिवायत में यही अल्फाज कुछ इस तरह से बयान किए गए हैं कि हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मर्दों की खुशबू वो है जिसकी महक फैल रही हो और रंग छुपा हुआ हो, और औरतों की खुशबू वो है जिसका रंग फैल रहा हो और महक छुपी हुई हो। इसका मतलब ये है कि मर्द ऐसी खुशबू लगाए जिसकी बू हो लेकिन रंग ना हो, जैसा कि इत्र और ऊद वगैरह, जबकि औरतें ऐसी जीनत लगाएं जिसका रंग हो लेकिन बू ना हो, मसलन ज़ाफ़रान और मेहंदी वगैरह। मोहतरम नाजरीन, इन अहादीस मुबारका से मालूम हुआ कि औरतों के लिए मेहंदी लगाने को पसंद किया गया है, और इसीलिए दीन इस्लाम में औरतों का मेहंदी लगाना अफजल अमल भी है और मुस्तहिब भी है। इब्ने माजा की एक रिवायत है कि जिस औरत ने उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मेहंदी लगाने के बारे में हुक्म मालूम किया था और पूछा था कि ख़वातीन का अपने हाथों पर मेहंदी लगाना कैसा है, तो उसके जहन में ये बात थी कि शायद ख़वातीन का मेहंदी लगाना अल्लाह तबारक व तआला की बनाई हुई शक्ल को बिगाड़ना है, इसलिए मालूम नहीं जायज है या नहीं। तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब दिया कि हम हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में मेहंदी लगाती थीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे मना नहीं फरमाते थे। यही मेहंदी लगाने के जवाज की दलील भी है, और इसीलिए कहा जाता है कि औरतों के लिए अपने हाथ, पाँव और बालों में मेहंदी लगाना बगैर किसी कराहत के जायज है। इस हवाले से शेख अब्दुल गनी रहमतुल्लाह अलैह की राय ये है कि औरतों के लिए मेहंदी को तर्क करना मकरूह अमल है, यानी औरतों को मेहंदी लाजमन लगाना चाहिए। रिवायात में आता है कि एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत से बहस करने से इनकार फरमा दिया
کہ وہ مہندی نہیں لگاتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں یہ نہیں جانتا کہ یہ مرد کے ہاتھ ہیں یا عورت کے۔ یاد رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر کسی کو بغیر چھوئے بیعت فرمایا کرتے تھے، اور خواتین چونکہ پردے میں ہوا کرتی تھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نہیں جانتا کہ یہ مرد کے ہاتھ ہیں یا کسی عورت کے۔ محترم ناظرین، اب یہ بھی جان لیجئے کہ شادی شدہ عورت کے لیے مہندی لگانے کا مقصد اپنے شوہر کے لیے خود کو سنوارنا ہے، اور شادی شدہ عورت کے لیے یہ عمل مسنون ہے۔ لیکن اگر غیر شادی شدہ عورت مہندی لگا رہی ہے اور اس سے فتنے کا اندیشہ ہے کہ وہ کسی غیر محرم کے لیے خود کو سنبھال رہی ہے تو یہ غلط ہے، حرام ہے اور ناجائز ہے، لہٰذا اس عمل سے بچنا چاہیے۔ اب ہماری محترم بہنیں خود ہی اپنے بارے میں سوچیں کہ وہ مہندی کس مقصد سے لگا رہی ہیں۔ اگر شادی شدہ اپنے شوہر کو دکھانے کے لیے لگا رہی ہے تو بہت خوب، بے پناہ اجر و ثواب کی مستحق ہے۔ اگر غیر شادی شدہ اپنی خوشی کے لیے گھر میں رہ کر پردے کی حالت میں ہی مہندی لگا لیتی ہے تو کوئی حرج نہیں، نہ کوئی گناہ ہے اور نہ ہی ثواب، کیونکہ ثواب تو تبھی ہے جب عورت اپنے شوہر کی خوشی کے لیے یہ عمل کرتی ہے۔ لیکن یاد رہے کہ اگر غیر محرم کو دکھانے کے لیے ہاتھوں پر مہندی لگائی جا رہی ہے تو اس بارے میں فکر مند ہونے کی ضرورت ہے۔ محترم ناظرین، اب یہ بھی جان لیجئے کہ عورتوں کو اپنے پیروں پر مہندی لگانا جائز عمل ہے یا نہیں، اور کنواری لڑکیوں کا مہندی لگانا کیسا ہے، تو اس بارے میں علماء کرام کا کہنا ہے کہ عورتوں کے لیے ہاتھ اور پیروں پر مہندی لگانا جائز ہے اور کوہنی تک لگا سکتی ہیں، اور غیر شادی شدہ کے لیے بھی یہی حکم ہے۔ لیکن یاد رہے کہ کسی غیر محرم کو دکھانے کے لیے ایسا نہ کیا جائے، فیشن کے طور پر لگانے والی لڑکیوں کی مشابہت نہ کی جائے، کیونکہ اس سے منع کیا گیا ہے۔ مہندی ضرور لگائیں لیکن دکھاوے کے لیے نہیں لگانی چاہیے، بلکہ اپنی خوبصورتی کے لیے لگانی چاہیے۔ ایک سوال یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ کیا خواتین حالت حیض میں مہندی لگا سکتی ہیں؟ تو اس کا جواب علماء یہ بتاتے ہیں کہ جی ہاں، خواتین حالت حیض میں بھی مہندی لگا سکتی ہیں۔ اس حوالے سے بھی ابن ماجہ کی ایک روایت موجود ہے کہ ایک عورت نے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا کہ کیا حائضہ عورت مہندی لگا سکتی ہے؟ تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے منع نہیں فرمایا۔ تو معلوم ہوا کہ شادی شدہ عورتیں یا پھر غیر شادی شدہ اور کنواری لڑکیاں حالت حیض میں بھی مہندی لگا سکتی ہیں، اور یہ مہندی کسی بھی قسم کی ہو سکتی ہے، اس میں کچھ بھی برائی نہیں ہے۔ آئیے اب ایک اور سوال کے بارے میں بھی جانتے ہیں جو ہماری ایک محترم بہن نے پوچھا ہے کہ کیا بیوٹی پارلر میں مہندی لگانا اور مہندی لگانے کے عمل سے پیسے کمانا جائز عمل ہے؟ تو جان لیجئے کہ علماء کرام کا کہنا ہے کہ بیوٹی پارلر چلانا، اس میں کام کرنا اور اس سے پیسے کمانا جائز عمل ہے، اور شرعی اعتبار سے اس کے ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ملتی، مگر اس میں بھی یہ خیال رکھا جائے کہ خواتین کے بیوٹی پارلر میں کام کرنے والی بھی خواتین ہی ہوں، یعنی مہندی وغیرہ لگانے کے لیے بیوٹی پارلر میں خواتین ہی ہونی چاہیے، مرد نہیں ہونے چاہیے، اور بیوٹی پارلر میں کسی بھی حال میں خواتین اور مردوں کا ملاپ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر مرد حضرات خواتین کا میک اپ کر رہے ہیں اور انہیں مہندی وغیرہ لگا رہے ہیں تو یہ کسی بھی صورت جائز نہیں ہے، یہ حرام ہے، اور اس جگہ پر کام کرنا اور اس سے پیسے کمانا دونوں ہی حرام عمل ہیں۔ لیکن اگر کوئی عورت بیوٹی پارلر میں خواتین کے میک اپ اور بناؤ سنگار کے لیے کام کرتی ہے اور اپنے شوہر کی مالی معاونت کی غرض سے کام کرتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ دین کو صحیح طریقے سے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔